रुतबा की है, मकाम की है। मेरे आका ने फरमाया हुमा जन्नतों का व नारों का, ये तेरी जन्नत भी ने ते तेरी दोज़ख भी ने, ये तेरी जन्नत भी ने तेरी दोज़ख भी ने। अगर चाहते हो मेरे दोस्तों दुरूद पाक पढ़े माशाअल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल। जी काबिल सद इस्लाम अल्लामा साहब अगर तकरीर उर्दू जुबान में फरमाए तो मेहरबानी होगी। ठीक है जनाब। मेरे दोस्तों रब्बे कायनात के महबूब मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ प्यारे महबूब मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस जमाने को बता दो कि हुमा जन्नतों का व नारों का, ये इंसान के माँ बाप इसके लिए जन्नत भी है, इसके लिए दोज़ख भी है। अगर माँ बाप की ताबेदारी और फरमाबरदारी करोगे तो जन्नत के सारे दरवाजे तुम्हारे लिए कुशादा हो जाएंगे। अगर माँ बाप की नाफरमानी करोगे तो जहन्नम के सारे दरवाजे तुम्हारे लिए खोल दिए जाएंगे। अब ये तुम्हारे ऊपर मुनहसिर है कि अपने लिए जन्नत के दरवाजे खोलने चाहते हो कि जहन्नम के दरवाजे खोलना चाहते हो। जरा याद रख लेना मेरे भाइयों, इतना याद रख लो कि बाप और माँ इतनी अजीम मोहब्बत के दो पैकर। मेरे दोस्तों इतनी अजीम मोहब्बत में पहले बाप की मोहब्बत के हवाले से गुफ्तगू करूं। अक्सर स्टेज के ऊपर देखा गया है जब खतीब भी आए, दात खान भी आए तो माँ का जिक्र तो जमाना करता है, लेकिन बाप के बारे में शाज़ो नाज़िर ही बात की जाती है। मैं सबसे पहले आज बाप से बात शुरू करूंगा कि बाप अपने बेटे से कितनी मोहब्बत करने वाला, बाप अपने बेटे को कितनी मोहब्बतें देने वाला, अपने बेटे को कितनी सहूलतें और आफियतें आराम देने वाला। सबसे पहले उस बाप की बात करूंगा जिसका नाम आदम अलैहिस्सलाम है। इंसान का बाप है, आपका भी मेरा भी, हर गोरे और काले बाप मेरे दोस्तों, रूए जमीन पे आने वाले हर इंसान का बाप मेरे दोस्तों। देखिए कितना प्यार है उसको अपनी औलाद से। पहले बिल उमूम बात करूंगा फिर बिल खुसूस बात करूंगा। सबसे पहले बिल उमूम के जिस वक्त हाबील और काबिल का झगड़ा होता है, जब जनाब आदम का बेटा मेरे दोस्तों हजरत आदम का बेटा ज़िबा कर दिया जाता है, आसमान की आंखों ने देखा है कि रब का प्यारा खलीफा खलीफतुल्लाह जमीन पे अपने बेटे के गम में रोता नजर आया है। अपने बेटे को याद करके आदम अलैहिस्सलाम की आंखों में मेरे दोस्तों शब रोज जमाने ने आंसू देखे हैं। उससे आगे चलिए, ये दुनिया में ही नहीं है, क़यामत का दिन जब होगा मेरे लजपाल और करीम आका ने फरमाया, जब मेरे उम्मती किसी को जहन्नम की तरफ ले जाया जाएगा तो उस वक्त प्यारे हजरत आदम अलैहिस्सलाम रो के कहेंगे, मेरे प्यारे बेटे ये देखो तेरा उम्मती जहन्नम की जानिब जा रहा है। मैं उस वक्त अपने बाप हजरत आदम की आवाज सुन के अपने मालिक के हुजूर इल्तिजा करूंगा। ये एक तवील वाकया है कि किस तरह मेरे लजपाल करीमा का उसकी आदरसी फरमाएंगे, लेकिन पता चल गया कि क़यामत के दिन भी जनाब आदम अपनी औलाद के गम में रोते नजर आएंगे। शबे मेराज भी मेरे मुस्तफा ने देखा कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम दाएं जानिब देखते हैं, एक कौम को तो हंसने लग जाते हैं, जब बाएं जानिब देखते हैं तो रोने लग जाते हैं। मेरे लजपाल और करीम आका ने जिब्रील से पूछा, ऐ जिब्रील ये आदम मेरे बाबा रोए क्यों है? अर्ज किया, आका जब दाएं जानिब देखते हैं तो जन्नती औलाद नजर आती है। बाप अपने बेटों को जन्नती महसूस करके बड़ा राजी हुआ है, लेकिन जब बाएं देखता है तो जहन्नमी औलाद नजर आती है। आंखों में आंसू आ जाते हैं, रोने लग जाता है। और रोने का मकसद ये था उस रात को कि रो के दिखाया जाए, क्योंकि आदम भी जानते हैं हर शख्स रोते को रोता छोड़ के चला जाए ऐसा मुमकिन है, लेकिन आमिना का लाल अपने चाहने वाले को रोता हुआ छोड़ के वैसे चला जाए ये मुमकिन ही नहीं है। इसलिए रो के जनाब आदम ने दिखाया है, जब रब की बारगाह में प्यारे जाओ मेरे बेटों के लिए भी जाके दुआएं करते आना, मेरी औलाद के लिए भी जन्नत की दुआएं मांगते आना। मेरे दोस्तों बाप इतनी शफकत करने वाला अपनी औलाद के लिए, इससे आगे चले अगर बाप अपने बेटे से मोहब्बत ना करता मेरे दोस्तों तो कभी अपनी औलाद के लिए ना रोते, कभी नू अपने काफिर बेटे के लिए भी रो रो के दुआएं ना करते। कभी मेरे दोस्तों जनाब याकूब अपने बेटे यूसुफ की जुदाई में एक दिन नहीं, एक साल नहीं, 40 साल तक अपने कमरे में बैतुल हुज़्न में बैठ के ना रोते। ये जमाने से पता, ये जमाने ने देखा है हजरत याकूब का 40 साल रोना ये सबक दे रहा है कि बाप अपने बेटे से लाजवाल मोहब्बत करता है। अगर औलाद से बाप की मोहब्बत ना होती, कभी मेरे दोस्तों उस बुढ़ापे की 83 साल की उम्र में या 110 साल की एक रिवायत में आया है 110 साल
की उम्र में हजरत ज़करिया अपने बेटे के लिए दुआएं न करता नजर आता। अगर मेरे दोस्तों बेटे की मोहब्बत दिल में ना होती, कभी मेरे और आपके लजपाल आका मेरे दोस्तों अपने 18 महीने के बेटे को हाथ में उठा के अपने बेटे की मौत पे मेरे आका न रोते। जमाने ने देखा जब जनाब इब्राहिम आपके और मेरे नबी के बेटे 18 साल 18 महीने की उम्र है, ये 1.5 साल की उम्र का एक बच्चा छोटी छोटी बातें करने वाला, आज भी तुम्हारे घर में जब कभी 1.5 साल का बच्चा खेलता नजर आए, एक बार जरा मेरे मुस्तफा के उस मासूम बेटे का जरा ध्यान, उसका ख्याल अपने जहन में जरूर लेके आना। जब मेरे आका के हाथों में मेरे दोस्तों मेरे मुस्तफा का बेटा आखिरी सांसें ले रहा है, कभी मेरे आका के बेटे की सांसें चलने लग जाती हैं, कभी सांसें रुकने लग जाती है, मेरे मुस्तफा करीम के आंसू अपने बेटे के आपके बेटे के शिकम पे गिर रहे हैं। इस तरह मेरे आका ने अपने बेटे को उठाया हुआ है। सिहाबा ने अर्ज किया कि आप भी रोते हैं? फरमाया हाँ, रोने से मैंने मना नहीं किया, मैं चाहता हूँ ऐ लोगों जुबान से कोई ऐसा कलमा अदा न हो जिससे रब्बे कायनात का शिकवा हो जाए, जिससे रब्बे कायनात की रजा के खिलाफ कोई काम हो जाए। आंख रोती है, दिल जख्मी होता है, इससे ना अल्लाह ने मना किया है ना उसके महबूब ने मना किया है। मेरे दोस्तों पता चल गया बाप अपने बेटे से लाजवाल मोहब्बत करता है, इसलिए खुदारा मेरे भाइयों अपने बाप और माँ दोनों का अदब किया करो। अपने बाप और माँ मेरे दोस्तों ये दोनों शख्सियात आप सबके लिए हम सबके लिए मेरे दोस्तों लायक के सदे काम है। ये इतनी इज्जत और शानों वाले हैं, ये इतने मकाम और मर्तबे वाले हैं कि मेरे आका की बारगाह में एक मर्तबा एक जवान ने आके शिकायत लगाई, आका मेरा बाप मेरे माल को उड़ा देता है, मेरे माल को खर्च कर देता है। जब आपके और मेरे लजपाल और करीम आका ने ये उसकी शिकायत सुनी तो सबसे पहले मेरे आका ने उसके बाप को बुलाया। जब वो बूढ़ा बाबा आके सरकार की बारगाह में बैठा, जब मेरे आका की बारगाह में बैठा तो लजपाल और करीम आका ने फरमाया तेरे बेटे ने तेरी शिकायत लगाई है। उसने मासूमियत से अपने बेटे को देखा, आंखों में आंसू आ गए, कहता है आका मैं अपनी सफाई नहीं दूंगा, मेरे बेटे से पूछें कि मैं इसके पैसे कहाँ खर्च करता हूँ। जब मेरे आका ने पूछा तो वो बच्चा कहने लगा आका ये मेरे पैसे अपनी बहनों को देता है, मेरी फूफियों को और मेरी बहनों को, यानी कि मैं अपनी बेटियों को भी देता है, अपनी बहनों को भी और मेरे भाइयों पे भी खर्च करता है। मेरे आका ने फरमाया ये तो कोई बुरी बात नहीं है। इतनी बात हुई, बात खत्म हुई कि जिब्रील आ गया, अर्ज किया प्यारे आका रब्बे कायनात ने सलाम भेजा है, साथ में पैगाम भी भेजा है। इस बूढ़े बाबा ने अपने बेटे की दुख में अपने बेटे की बेवफाई पे कुछ कलाम शेर लिखे हैं, आका इसको कहिए जरा वो भी सुना दे। जब मेरे आका ने फरमाया बाबा जी जरा वो तो सुनाओ जो तुमने अपने बेटे के गम में लिखा, उस बूढ़े बाबे की चीखें निकल गई, रो के कहता है आका मैं तो पहले भी आपकी नबूवत पे दिल से ईमान लेके आया था, आज मेरा ईमान और बढ़ गया है। इस बात को या मैं जानता हूँ या मेरा खुदा जानता है, जो मेरे दिल में आई हुई बात को जान लेता है वो कोई आम इंसान नहीं, वो खातमुन नबीयीन ही हो सकता है। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, अज़मत आल दिन। मेरे लजपाल और करीम आका ने फरमाया तो कहो क्या कहते हो। मेरे दोस्तों मैं आपके आगे शेर नहीं सिर्फ उनका मफहूम पेश करूंगा। जिस वक्त बाप ने अपने बेटे के दुख छेड़ने शुरू किए, आके कहने लगा मेरे बेटे आज तू गली गली कूचे कूचे में मेरी शिकायतें लगाने वाले, कभी तुमने सोचा कि तुम कभी बचपन में बीमार होते थे तो मैं रातों को जाग जाग के तेरे लिए भागता रहता था कि कहीं मेरे बेटे को कुछ हो ना जाए। कभी तुमने गौर किया कि मैंने तेरे बचपन को जवानी में ढालने के लिए अपनी जवानी को तुझ पे कुर्बान कर दिया। कभी तुमने गौर किया कि मैंने अपने आराम को तेरे सुकून के लिए कुर्बान कर दिया। मेरे दोस्तों जिस वक्त बाप अपने बेटे के लिए इस तरह के लफ्ज कहता जाता है, मेरे और आपके आका की आंखों में आंसू आ गए। हत्ता के जमाने ने देखा बाप कहता जाता है बेटे एक दरख्त लगाने वाला भी उम्मीद रखता है जब ये बड़ा हो जाएगा मैं इसकी छांव में बैठूंगा। ओ बेटे तू तो एक दरख्त के बराबर
भी न बन सका, एक अच्छा मोहल्लेदार भी अपने मोहल्लेदार का ख्याल रखता है। मेरे बेटे तू तो एक अच्छा हमसाया भी न बन सका। मेरे दोस्तों, जब मेरे आका ने उस बाप की दर्द भरी कहानी को सुना, मेरे आका ने उस जवान के सीने पे मुक्का मारा। मेरे आका ने फरमाया, निकल जा मेरी बारगाह से, कभी दोबारा अपने बाप की शिकायत न लगाना। मैं जमाने को बताना चाहता हूँ, तुम भी, तुम्हारा सारा माल भी तुम्हारे माँ बाप की मिल्कियत है। जिस तरह चाहे खर्च करें, कोई इनके आगे उफ नहीं कर सकता। मेरे अल्लाह का बनाया कानून है कि उफ्यूं वला तनहरहुमा, ऐ लोगों इनके आगे उफ भी ना करो, वला तनहरहुमा, और इनको झिड़को भी मत। लेकिन दौरे हाजिर में क्या हुआ है, मामला उलट हो गया। सरकार की हदीस है, सरकार ने फरमाया, कुर्ब क़यामत ऐसा जमाना आएगा कि वह अदना सिद्दीक़हु अक़सा अबाहु, जमाना अपने दोस्तों को सीने से लगा लेगा लेकिन अपने बाप को दूर फेंक देगा। और एक इंसान अता ज़ौजहु व अक्का उम्मुहु, वो अपनी बीवी की तो गुलामी इख्तियार करेगा लेकिन अपनी माँ के लिए अक्का, जिसे आप कहते हैं ये आंख भी इसी से है, उसको बेदखल कर देना या टुकड़े टुकड़े कर देना, अपनी माँ बाप के दिल के टुकड़े टुकड़े कर देगा, उनको दूर फेंक देगा, अपनी बीवी की इताअत करेगा। तो मेरे भाइयों, ऐसे लोगों का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। आप में से अगर कोई शख्स ये चाहता है कि क़यामत के दिन अल्लाह और उसके रसूल की बारगाह में सुरखरू हो जाए, तो आज तहैया करो कि अपनी माँ की भी खिदमत करोगे और अपने बाप की भी खिदमत करोगे। इंशाअल्लाह वादा करते हैं ना जी, इंशाअल्लाह, ऊंची कह दे इंशाअल्लाह। मेरे दोस्तों, बाप की शान बड़ी बड़ी अजमत, बड़ा वकार, बड़ी अजमत मेरे दोस्तों बाप की। माँ की भी बड़ी शान है। कितनी शान है माँ की मेरे दोस्तों, ये मकाम और मर्तबा इतना आला है। इस रिश्ते की अजमत भी उतनी ही पुरानी है जितना खुद ये रिश्ता पुराना है। मेरे दोस्तों जरा गौर से सुनिए, मैं बात करूं आज से तकरीबन कोई 3000 साल पहले की, जब अल्लाह तबारक व तआला का प्यारा नबी जनाब यूसुफ कैदी बन के मेरे दोस्तों मिस्र की जानिब जाने लगा है। वो यूसुफ मेरे दोस्तों जो किनान को हमेशा के लिए अलविदा कह के जिस वेले मिस्र के लिए जाने लगा है, ये जनाब यूसुफ जिस वक्त चलते चलते रात का सन्नाटा हो गया है और इनका काफिला शाम के वक्त को रवाना होने लगा है। हजरत यूसुफ का गुजर जब अपनी अम्मा जनाब बीबी राहीला की कब्र से हुआ तो जमाने ने देखा मेरे बेलियों, जमाने ने देखा मेरे भाइयों, हजरत यूसुफ ने अपने आप को सवारी से गिराया। सवारी से गिर के जनाब यूसुफ ने अपनी कोहनियों के बल चलते चलते अपनी अम्मा की कब्र पे आके जनाब यूसुफ ने जब दर्द भरे लफ्ज बोले हैं, ओ मेरी माँ, आज पता चल गया है जब माँ मर जाती है बेटे कितने उदास हो जाते हैं। आज पता चला है जब माँ चली जाती है, जब माँ कब्रिस्तान की राही बन के चली जाती है तो बेटे कितने अकेले हो जाते हैं। मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह इरशाद फरमाते हैं कि बागा दे विच ओ हरियल तोता ते उड़दा डाली डाली ओ बावा बाजा मोहम्मद बख्शा आज कौन करे रखवाली। मेरे दोस्तों याद रखो, जब माएँ चली जाती है तो फिर बेटों की जिंदगी कभी उनसे जाके पूछो कैसी गुजरती है जिनकी माँ नहीं है। इस पूरे मजमे में ही मेरे दोस्तों जो तुम्हें सबसे ज्यादा आसूदा हाल दौलतमंद नजर आए, अगर उसके माँ बाप फौत हो चुके हैं, सबसे पैसे वाला भी नजर आए, अच्छी दौलत और अच्छी शोहरत वाला भी नजर आए, कभी उसका कंधा हिला के पूछो यार ये तो बताओ क्या तुम्हें कभी तुम्हारी माँ याद आती है? कभी इस भरे मजमे में बैठने वाले सफेद दाढ़ी वाले बाबे से ही पूछ लो, जो समझते हो तुम्हें, जो जिसको तुम समझते हो कि इसके घर में बेटे भी है, पोते भी है, नवासे भी है, उससे पूछो बाबा जी क्या तुम्हें तुम्हारी माँ कभी याद आती है? तो मुझसे पूछो मेरे दोस्त, उसकी आंखों के आंसुओं को जरा गौर से देखना, वो भी तुम्हें रोता हुआ यही कहेगा घर में मेरे मालिक ने सब कुछ दिया है, लेकिन जब दुआ
دعائیں دینے والی ماں نظر نہیں آتی، جب دعائیں دینے والی ماں نظر نہیں آتی تو بھرا ہوا گھر بھی ویران نظر آ جاتا ہے، تو بھرا ہوا گھر بھی اداس نظر آ جاتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیو یاد رکھ لو، اس سے پہلے کہ مائیں بچھڑ جائیں اپنے بیٹوں سے، اس سے پہلے کہ ماں آپ سے بچھڑ کے قبرستان کی ہمیشہ کے لیے راغی بن جائے، خدا را اپنی ناراض ماں کو جا کے راضی کر لو، خدا را اپنی ناراض ماں کو جا کے آج منا لو، اپنے والدین کے حضور جا کے میرے دوستوں اپنی زیادتیوں کی معافی مانگ لو۔ یہ یاد رکھنا ان کی دعاؤں میں وہ اثر ہے، ان کی دعاؤں سے انسان کی تقدیریں بدل جاتی ہیں، ماں باپ کی دعاؤں سے رب کائنات اور اس کا محبوب راضی ہو جاتا ہے۔ حضرت بایزید بستامی سے کسی نے پوچھا، حضرت یہ تو بتائیے کہ آپ ولی کیسے بنے؟ فرمایا کسی کو ولایت ملی ہوگی چلے کاٹنے سے، کسی کو کرسکار کرنے سے، کسی کو جا کے ملی ہوگی تسبیحات کرنے سے، لیکن مجھے تو جو کچھ ملا ہے میری ماں کی دعاؤں کی وجہ سے ملا ہے۔ پوچھنے والے نے پوچھا کیسے؟ کہا سردیوں کی رات میں ایک رات میری ماں نے مجھ سے کہا بیٹے مجھے پیاس لگی ہے، فرمایا میں اٹھا پانی دینے کے لیے، دیکھا تو مشک میں پانی نہیں ہے، میں مشک اٹھا کے جب دور جاتا ہوں دریا سے پانی لے کے آیا، لوٹا تو امی جان نیند کر گئی ہے، میرے دل نے کہا کہ امی کو اٹھایا جائے، پھر میں نے سوچا بوڑھی ماں ہے پتہ نہیں نیند سے اٹھا دیا تو ساری رات جاگتی رہے گی، یوں کرتا ہوں کہ میں سوتا نہیں ہوں، ساری رات پانی لے کے کھڑا رہتا ہوں۔ میرے دوستو یہ بیٹا اپنے ہاتھوں میں پانی لے کے کھڑاتا ہے، آپ فرماتے ہیں میں نے دیکھا اس سردیوں کی رات میں جب پانی پیالے سے نکل کے میرے ہاتھوں پہ جمتا جا رہا ہے، جب میری ماں تہجد کے لیے اٹھتی ہے، جب اپنے سرانے اپنے بیٹے کو دیکھتی ہے ہاتھ میں پیالہ پانی کا لیے ہوئے تو کہتی ہے میرے بیٹے تو سویا کیوں نہیں؟ او میرے بیٹے تو نے آرام کیوں نہیں کیا؟ میں نے کہا ماں تجھے پیاسا سلانا میرے دل نے گوارا نہیں کیا، تجھے نیند سے جگانا بھی میری عقیدت نے گوارا نہیں کیا۔ جب ماں نے اپنے بیٹے کے کانپتے ہوئے ہاتھوں کو دیکھا، جب ماں نے اپنے بیٹے کے سردی سے لرزتے ہوئے ہاتھوں کو دیکھا، ماں نے تہجد کی نماز پڑھی ہے، تہجد کی نماز پڑھنے کے بعد جھولی پھیلا کے دعا مانگی ہے، میرے مالک مولا اے میرے مالک میں بھی اپنے بیٹے سے راضی ہوں تو بھی راضی ہو جا۔ یا رسول اللہ حق جاریہ۔ میرے بھائیو لجپال اور کریم آقا کے غلاموں، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، حتیٰ کہ عالم ایسا ہے کہ جس وقت ماں نے دعا مانگی ہے تو حاطف غیبی سے آواز آئی ہے اے پیارے بایزید بستامی، اے پیارے بایزید بستامی آج کے بعد تو میرا ولی بن گیا ہے، آج کے بعد میں نے تمہیں اپنا پیارا بنا لیا ہے، آج کے بعد میں نے تمہیں اپنے لیے چن لیا ہے، تو پھر کیوں نہ کہا جائے کہ عظمتاں کی سونا ماما دیا عظمتاں کی سونا ماما دیا تار دیا نے دعا ماں دیا عظمتاں کی سناوا ماں دیا۔ آپ میں سے جو بھی ماں کی عظمت کو ماننے والا ہے اپنا ہاتھ کھڑا کر کے محبت کے ساتھ میرے ساتھ مل کے پڑھیے عظمتاں کی سناوا عظمتاں کی سناوا تار دیا نے دعا ماں دیا عظمتاں کی سناوا
ये याद रख लो मेरे भाइयों, ये इतनी इज्जत वाला रिश्ता है। अगर ये राजी हो जाए तो अल्लाह और उसका महबूब भी राजी हो जाए। रब्बे कायनात के महबूब मुस्तफ़ा का मुकद्दस ज़माना है। अल्लाह के महबूब का सिहाबी नाम हजरत अलकमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इतनी अजमतों वाला के नमाजें भी मस्जिद नबी में पढ़ने वाला, शब रोज मेरे आका की मैयत में गुजारने वाला। जब वक्त विसाल आया है, आखिरी वक्त आया है, जुबान पे कलमा जारी नहीं हो रहा। मेरे दोस्तों ने आके अर्ज की, सिहाबा ने अर्ज की आका आज आपका गुलाम जान देने का वक्त आया है तो जुबान पे कलमा जारी नहीं हो रहा। मेरे आका ने फरमाया पता करो इसके माँ या बाप को, जो इनमें से अगर कोई जिंदा हो तो लेके आओ। मेरे दोस्तों एक उसकी बूढ़ी अम्मा को बुला के लाया गया, कहा आका बाप तो जिंदा नहीं है, माँ जिंदा है। जब उसकी बूढ़ी माँ सरकार की बारगाह में आई है, मेरे आका ने फरमाया बीबी जी अगर कहे अगर मुनासिब समझे तो जरा इसके बारे में बता दे, आपका बेटा आपके साथ क्या सलूक करता था, आपने अपने बेटे को कैसा पाया। माँ अपने बेटे के बारे में कहती आका मैंने अपने बेटे की दीन के बारे में मैंने अपने बेटे के दीन के बारे में कभी शिकवा नहीं पाया। मेरा बेटा नमाजें भी पढ़ने वाला, रोजे भी रखने वाला, ये 5 वक्त का नमाजी और कुरान भी पढ़ने वाला, लेकिन आका कभी कभी अपनी बीवी के कहने के ऊपर ऐसे सख्त लफ्ज मुझे बोलता था, आका मेरे दिल के टुकड़े हो जाते थे। मैं रातों को उठ के अपने बेटे के लफ्जों को याद करके रोया करती थी। आका कभी कभी इसकी सख्त बातों की वजह से मुझे रातों को नींद नहीं आती थी। मेरे आका ने फरमाया बीबी इसको माफ कर दो। मेरे दोस्तों तो माँ ने अर्ज किया है मेरे लजपाला का, मैं तो इसको माफ ना करूं, मेरा दिल बहुत दुखा है। मेरे आका ने फरमाया बिलाल लकड़ियां जमा कर दो। खुश्क लकड़ियां जमा हो गई। मेरे आका ने फरमाया इनको आग लगा दो। जब आग लगाई गई है मेरे दोस्तों, मेरे आका ने फरमाया चलो अलकमा को पकड़ के आग में डाल दिया जाए। तो मेरे दोस्तों जरा गौर तो कर लो कि माँ दे दिल ओ नरम गुलाबो कदो करन कबूल गदाई ओ वार दे मन कुल दौलत ते खजाने कर ले कबूल गदाई। आज माँ की आंखों में आंसू आ गए जब देखा उसके बेटे को सकरात के आलम में हाथों और पांव से पकड़ के आग की जानिब ले जाया गया है। माँ रो के कहती आका मेरे बेटे को कहाँ लेके जाया जा रहा है। मेरे आका ने फरमाया इसको जला दिया जाएगा, इसको जला दिया जाएगा। जब माँ ने सुना मेरा बेटा जलाया जाएगा, माँ की चीख निकल गई। मैं अपनी जान दे सकती हूँ लेकिन अपने बेटे को जलते नहीं देख सकती। आका मेहरबानी कर दीजिए, अगर मेरे माफी का मामला है तो मैं भी माफ करती हूँ, आप भी माफ कर दे। मेरे अल्लाह से भी दुआ करे वो भी इसको माफ कर दे। देखने वालों ने देखा इधर माँ ने कहा कि मैंने माफ किया, उधर हजरत अलकमा की जुबान से कलमा तैयबा निकला ला इलाहा इल्लल्लाह हो ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह हो ला इलाहा इस कलमे दे राज ने आरे में इस डूबे बेड़े तारे सानू दसया नबी प्यारे पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह ओ ला इलाहा इल्लल्लाह। मेरे ख्याल कुछ थोड़ी बहुत पंजाबी चाहन वाले मेरे दोस्तों कुछ ज़ौक़ उन्हां दा भी पूरा होना चाहिए। चंद गल्लां मेरे दोस्तों अपनी कौमी जुबान दे अंदर भी सुनते चलो। मेरे बेलियो ए मां
تے باپ دا رشتہ اتنی شانہ والا، اتنی عظمتاں تے محبتاں والا، اتنی رفتاں والا تے پیار دے پہ کر رشتہ ہے میرے دوستو، جنہوں یاد کر کے تیرے اور میرے آقا دیاں چشمان مبارک تو بھی آنسو نکل آئے۔ صحابہ نے دیکھیا جس ویلے لجپال اور کریم آقا عالم میرے دوستو مدینہ طیبہ دے اندر جلوہ گر نے میرے آقا دے صحابہ سامنے موجود نے، میرا آقا صحابہ وچے میں سونا پہ لگدا ہے جے میں آسمان دا چاند اپنے ستارے آن دے وچ سونا لگدا ہے۔ جس طرح میرا لجپال تے کریم آقا خوبصورت سجدہ پہ آئے کہ جیسے چاند سارے ستاروں میں چمکے محمد یوں ہی اپنے یاروں میں چمکے، جیسے چاند سارے ستاروں میں چمکے محمد یوں ہی اپنے یاروں میں چمکے۔ میرے اور تواڈے لجپال کریم آقا دی بارگاہ دے اندر دوروں زمانے نے دیکھیا ایک بوڑھی جی عورت چلتی سرکار دی بارگاہ دے اندر آئی۔ او میرے دوستو کوٹلے رہن والے ہو، میرے آقا نے دوروں بی بی نو آندا ویکھیا تے میرا مصطفیٰ استقبال واسطے کھڑا ہو گیا ہے۔ کیسی شان والی عورت ہے میرے دوستو کہ جس لجپال واسطے 1,24,000 میرے دوستو 1,23,999 انبیاء جنہیں استقبال واسطے مسجد اقصی دے اندر کھڑے ہوندے نے، اج مدینہ طیبہ دے اندر وہ لجپال اس بوڑھی مائی واسطے استقبال دے اندر کھڑا ہو رہا ہے۔ میرے دوستو لجپال اور کریم آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے قریب جس وقت عورت آئی ہے سرکار نے مزمل دی چادر بچھا دیتی ہے۔ میرے آقا نے پوچھا ہے بی بی جی کی چاہیے ہے؟ جو بی بی سوال کر دی گئی ہے تواڈے اور میرے آقا دیندے گئے نے، عطا فرماندے گئے نے، جھولیاں بھرتے گئے نے۔ جس ویلے بی بی جاون لگی ہے میرے سرکار دور تک الوداع کر کے آئے نا، جدو صحابہ نے عرض کی تھی یا رسول اللہ او لجپال تے کریم آقا آج تک کسے تاجر تے امیر تے وزیر تے کسے ملک دے سفیر دی تساں اتنی عزت نہیں کیتی جتنا اس پھٹے پرانے کپڑے والی بی بی دی عزت کیتی ہے۔ آقا اے بی بی کون سی اتنا پچھن دی دیر سی اور تواڈے تے میرے آقا دی آنکھاں وچ آنسو آ گئے۔ سرکار نے فرمایا ھذا امی بعد امی، اے لوگو یہ میری ماں کے بعد دوسری میری ماں حلیمہ ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ یہ میری ماں کے بعد دوسری میری ماں حلیمہ ہے۔ میرے لجپال اور کریم آقا نے فرمایا یہ میری ماں ہے۔ جب صحابہ نے سنا کہ ھذا امی بعد امی کا لفظ میرے آقا سے سوال کیا آقا کہ آپ کو بھی کبھی اپنی امی جان یاد آتی ہیں؟ میرے آقا نے فرمایا ہاں، اور میرے آقا نے فرمایا میرا دل چاہتا ہے کاش آج بھی میری ماں سیدہ طیبہ حضرت بی بی آمنہ زندہ ہوتی اور میں آ کے مسجد نبی میں نماز عشاء پڑھانے کے لیے آتا۔ میرے دوستو میں نماز عشاء کے لیے سورہ فاتحہ بھی شروع کر دیتا، گھر سے میری ماں مجھے آواز دیتی او میرے محمد بیٹے میرے پاس آ جاؤ۔ یارو خدا کی قسم ہے میں نماز ادھر چھوڑ دیتا، اپنی ماں کی آواز پہ میں لبیک کہہ دیتا، کیونکہ ماں راضی ہو جائے تو خدا بھی راضی ہو جاتا ہے۔ پھر میرے دوستو دنیا نے دیکھا عمرۃ القضاء کے موقع پہ اسی سیدہ آمنہ کی قبر کے اوپر میرے اور آپ کے آقا کا گزر ہوا۔ میرے دوستو میرے آقا کو صحابہ نے دیکھا، حضرت بی بی آمنہ کی قبر چند پتھر جس کے اوپر ایک نشان اور علامت کے طور پہ کبھی میرے دوستو تقریباً 50 سال پہلے میرے نبی نے اپنے معصوم ہاتھوں سے اپنی ماں کی بنائی تھی، آج اسی جگہ پہ سرکار میرے دوستو اس وقت آتے ہیں کہ 56 سال یا میرے آقا کی تقریباً 58 سال عمر ہے اور سرکار دو عالم ادھر گزرے ہیں۔ تو میرے آقا ایک بار اس طرح حیرت سے جب میرے آقا نے دیکھا، سرکار کی آنکھوں سے آنسو گرتے صحابہ نے دیکھے، عرض کی آقا ان پتھروں کے ڈھیر پہ آپ کیوں روئے ہیں؟ میرے لجپال اور کریم آقا نے فرمایا، میرے لجپال تے کریم آقا نے جس وقت اپنے صحابہ کرام دا محبت بریا سوال سنیا، او میرے
सियाबा इनु पत्थरां दा ढेर ना आखो, ए मुहम्मद दी मां मेना दी कबर, ए तुहाडे नबी मुहम्मद दी मां दी कबर, जेड़ी मैनू लोरियां देवन वाली अपनी गोद दे अंदर रख के मुहब्बत वाले बोल बोलन वाली, मेरी 6 साल दी उम्र दे अंदर मैनू छोड़ के जावन वाली, हमेशा हमेशा वास्ते कब्रिस्तान इस कबर दी नजर हो जावन वाली, इस मेरी मां दी कबर है। जिस वक्त मेरे आका ने फरमाया सिहाबा दे भी आंसू निकल आए, मेरे लजपाल ते करीम आका दी दाढ़ी मुबारक भी हंजुआं दे नाल तर हो गई। पता चल गया दोस्तों मां का मरना बड़े दुख देवन वाला है। इस तू पहले के मेरे दोस्तों तो उस ओ इंसान जिनी मां जिंदा है उनकी मां दा वक्त अखीर आ जाए, इस तू पहले के मेरे दोस्तों के तुहाडी मां तुहानू हमेशा हमेशा वास्ते छोड़ के कब्रिस्तान दी जानिब तेरे कंधियां ते सवार हो के जाए। खुदारा अज जाके अपने मां बाप नू जाके मना लो, अज अपने मां तू भी माफी मंग लो, अज अपने बाप तू भी जाके माफी मंग लो। इतना याद रखो ये रिश्ता तेरे तू राजी हो जाएगा ते मेरा अल्लाह भी राजी हो जाएगा। ये रिश्ता राजी होएगा, मेरा अल्लाह भी राजी होएगा। मेरे दोस्तों इतना याद रखो ये रिश्ता बड़ी है शान वाला, ये रिश्ता बड़े मकाम वाला। ये फारूक अल हसन दे अपने लफ्ज नहीं है। मेरे दोस्तों हजरत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमतुल्लाह तआला अलैह आप इरशाद फरमाते हैं, मैं खाना काबा के अंदर गया तवाफ वास्ते, मैं खाना काबा गया तवाफ कर रहा हूं, तवाफ करन तो बाद मैं फारिग हो के जिस वेले मैं सहने काबा विच लेटे ख्वाब दे अंदर मैनू हुक्म मिलिया, आए इब्ने मुबारक जा फलां जगह ते एक शख्स दा हाथ कटिया होया है, उनदी अख निकली हुई है, ओनू जाके कह दे कि तेरा हज कबूल नहीं होया। मेरे दोस्तों जदों हजरत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक फरमांदे ने मैं गया ते देखया उसे हुलिये वाला इंसान उस जगह ते बैठा है, आख्या यारा रब दा पैगाम है तेरा हज कबूल नहीं है, ते उस जवान दियां चीखां निकल गई, आंदा यारा अज 7 साल गुजर गए, जिस वेले हज मुकम्मल कर लेना कोई ना कोई पैगाम देवन वाला आ जाता है कि तेरा हज कबूल नहीं है। आपने फरमाया तेरा जुर्म की है यार, तेनू पता ते होएगा। आंदा हाँ यारा मैं अपनी मां नू नाराज करके आ गया। आप फरमाते ने जालिमा फिर इत्थे की लेना आए, जा अपनी मां नू राजी कर ले, मां तेरी मन गई ते खुदा भी मन जावेगा। थके ते कोई नहीं, तुसी जाग रहे हो मेरे दोस्त, फिर कह दो सुभान अल्लाह। मां राजी हो गई तो खुदा भी राजी हो जाएगा। मेरे दोस्तों जिस वक्त आपने फरमाया जवान कहता है ना मां मन दिए ना खुदा मनदा है, मां दी मिन्नतां कर कर हार गया, मां मेरे वास्ते दरवाजा भी नहीं खोल दी। मेरे दोस्तों आप फरमाते ने चल मैं तेरी सिफारिश करांगा। आप फरमाते ने मैं चलता चलता जदों रवाना होया जाके मैं उनके दरवाजे ते दस्तक दी, अंदरों आवाज आई है मन दक्कल बाब, कौन है दरवाजे खटकाने वाला? मैं आख्या बोल। उन्हें तब कराया मां मैं तेरा बेटा आया हूं। मां दी अंदरों रोवण दी आवाज आई है, ओए साले मां फिर ते मैनू सतावण नहीं आ गया, फिर ते मेरा दिल दुखावण नहीं आ गया। मैं आख्या कैसा जुल्म कीता है तू अपनी मां ते, अज 7 साल गुजर गए ने तेरी मां तेरे जुल्म नहीं भुली, मैं वापस जा रहा हूं। उन्हें क्या रब दा वास्ते ही वापस ना जावी, अज आया है ते मेरी सिफारिश करके जावी। आप फरमाते ने मैं आख्या बीबी मैं तेरे दरवाजे ते रसूल दियां हदीसां बयान करन वाला इब्ने मुबारक आया हूं, मैं अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक तेरे दरवाजे ते आया हूं। मेरे दोस्तों जिस वक्त आपने फरमाया, आपने इरशाद फरमाया ते बीबी ने दरवाजा खोले, आपने फरमाया बीबी इनू माफ कर दे। मेरे दोस्तों बेटे ने अपने चेहरे ते कपड़ा ले आए, अपनी गर्दन झुकाई है ते मां कहंदी है किबला इनू आंखों निकल जावे मेरे घर दे विचों, मैं इनू बर्दाश्त नहीं कर सकदी अपने घर दे अंदर। मैं आख्या बीबी ने कीता की है? उन्हें क्या किबला की पूछदे हो? ए शराबी शराबा पीवण वाला रमजान दे महीने दे अंदर हाथ च गोश्त भी लेके आया है ते शराब भी लेके आया है। मैनू आके कहंदा मां ये गोश्त पकड़ के मैनू खाना पका दे। मैं क्या जालिम रमजान दा महीना है, मेरे अल्लाह दा मेहमान महीना है, कुछ ते हया कर। इन्हें जल्दी नल तंदूर दे अंदर अग जलाई है, अग जला के मेरे वाला तू पकड़ के कहंदा मां रोटी देनी है कि जान देनी है? मैं क्या जान दे देवागी,
لیکن رب دے مہینے دی بے حرمتی میں نہیں کر سکتی آقا اس ظالم نے مینوں پکڑ کے جلد تندور دے اندر پا دیتا اے ویکھو اج 7 سال گزر گئے نے اجے تک بھی اندے دتے زخم میرے بدن تے باقی نے اجے بھی اندے دتے ہوئے زخم میرے بدن تے ہوئے نشان زندہ تے سلامت نے حضرت عبداللہ ابن مبارک دی آنکھوں وچوں آنسو آ گئے آپ نے جس ویلے آنسو نکلے آپ نے فرمایا تیرے بیٹے نوں بڑا احساس ہویا ہے نال اپنے اندے چہرے تو کپڑا ہٹایا تے دیکھیا جڑے چہرے پر جس پاسوں نے اپنی ماں دے چہرے تے تھپڑ ماریا سی اس پاسوں نے اپنی اکھ بھی کٹ دیتی جے ہاتھ نال ماں نو تھپڑ ماریا سی اونے اپنا ہاتھ بھی کٹ دیتا جدوں میرے دوستو ماں نے اپنے بیٹے دا کٹیا ہاتھ ویکھیا جدوں ماں نے اپنے بیٹے دی نکلی ہوئی اکھ ویکھی میرے دوستو ماں نو اپنے زخم بھول گئے ماں نو اپنی تکلیفوں بھول گئی اپنے بیٹے نو سینے نال لا کے کہندی ہے وہ میرا بیٹا اے تو کی کیتا ہے میرا بیٹا تو اپنا ہاتھ کیوں کٹیا ہے کاش میں مر جاندی لیکن میرا بیٹا تیرے ہاتھ نہ کٹے جاندے میرا بیٹا تیری اکھ ضائع نہ ہوندی جس ویلے ماں نے منظر ماں دی محبت دا منظر جناب ابن مبارک کہندے نے میں دیکھیا بے ساختہ میری اکھاں وچوں ہنسو نکل آئے میں کہ بی بی اینو معاف کر دیے کہ کوئی نہ بی بی نے کہا قبلہ میں اینو معاف کر دیتا ہے ادھر ماں نے آکھیا ہے میں معاف کر دیتا ہے غیب تو آواز آئی ابن مبارک اینو کہہ دے ہن میرے دروازے تے آوے تے بھاوے نہ آوے میں اندے 7 حج قبول فرما لین میں اندے سارے حج قبول فرما لین اندے سارے حج قبول فرما لین میرے دوستو ذہن دے اندر رکھ لیا جے کہ لکھاں ساکھ نے بندیا وچ دنیا پر نہیں ساکھ کوئی ماند ساکھ ورگا پتر بھاوے زمانے دا ولی ہوئے نہیں ماں دے پیران دی خاک ورگا میرے دوستو یاد لو کہ ماں باپ تواڈے واسطے تسی جتنے مرضی نمازی تے حاجی تے غازی بن جاؤ تواڈے واسطے جنت دا دروازہ رب کائنات نے ماں پیو دی خدمت دے اندر رکھے آئے تواڈے واسطے رب کائنات نے الجنت تحت اقدام الامہات دا پیغام دے کے تواڈی آواں دے قدماں دے تھلے جنت رکھ کے تانوں پیغام دتا ہے اے لوگو کدی فراموش نہ کرے اج اس گل نوں کہ رب نے تواڈیاں ماواں دے قدماں دے تھلے جنت رکھ چھوڑی او جنت جڑی میرے مصطفیٰ نے تلواراں دے ساحلے جنہ پتہ دسے آئے الجنت و تاتا ظلال سیوف دا بھی پیغام دیتا ہے اگر تلواراں دے سائے دے اندر چل کے جنگ نہیں کر سکدا کدی جا کے اپنے ماں دی خدمت کر لیا کر رب کائنات تنو جہاد تو بھی اعلیٰ ثواب دے گا میرے آقا دی بارگاہ وچ ایک جوان آیا جہاد دے موقع تے صفاں بنیاں جا رہی ہیں آندے آقا میں بھی جانا چاہنا ہوں فرمایا کیا تیرے ماں باپ زندہ نے آقا ہاں جی آقا زندہ نے تے بوڑھے نے میں انہاں نو روندا چھوڑ کے آیا ہوں مینوں بڑا شوق ہے آقا میں بھی تیری خدمت دے وچ چل کے جہاد کروں تیری نوکری وچ ماریا جاواں تیرے جھنڈے دے تھلے میری جان نکلے آقا تیرے اگے میرا جنازہ رکھیا جائے آقا تسی میرا جنازہ پڑھاندے ہو میرا بڑا دل کردا ہے میرے نبی نے فرمایا جا واپس جا کے جویں تو ماں نو رلا کے آیا ہے جا کے اپنی ماں نو ہسا دے اپنے پیو نو جا کے ہسا دے انہاں دی نوکری تو جا کے کر اللہ تینو جہاد دا ثواب عطا فرما دے گا اتنی شان اتنا مقام ماں دی خدمت دا میرے دوستوں کے جہاد تو ہی میرے مصطفیٰ نے اعلیٰ فرمایا کہ آج میرے دوستوں سے ماں تے بیٹے دے رشتے نو اس ماں باپ تے اولاد دے رشتے نو کمزور کرن دیا کوششاں کیتیاں جا رہی ہیں جس وقت دا دین طالبان جیسے جاہلاں دے ہتھ جایا ہے جنہاں نے ماما دے بیٹے گستاخ بنائے جنہاں دے پیواں دے بیٹے گستاخ بنا کے میرے دوستوں کئی اور ماما دے بیٹیاں نو میرے دوستوں اپنی ماں
ماما تو علیحدہ کرن دے پروگرام بنایا ہے کدی جا کے میرے دوستو نشتر پار کراچی دے اندر انہوں نے میلاد مصطفیٰ دے اندر آمن والے انو خون دے نال رنگین کر دیتا ہے کدی بناما لاہور دے اندر آ کے انہوں نے حدے تے معصوم سیکیورٹی والیاں دے سینے وچ گولیاں ماریاں نے کدی آ کے میرے بیلیوں 4 سدہ دے اندر جنازے دے اس جنازے دے اجتماع تے گولیاں برسائیاں گئیاں نے کدی پیر سمیع اللہ دی قبر کھود کیوں دی لاش دی بے حرمتی کیتی گئی ہے کدی علامہ افتخار حبیبی جیسے میرے دوستو اس عظیم جمعیت دے سپوت نو گرا کے میرے مصطفیٰ کریم دے انہاں دیوانیاں دیاں لاشاں نو میرے دوستو خون نال رنگین کیتا گیا ہے کیا اے دین ہے میرے دوستو جتے ماواں دے گھر اجاڑ دیتے جاون آؤ دین سکھنا ہے تے او دین لے کے آؤ جڑے دین دی تعلیم میرے مصطفیٰ نے دیتی ہے جڑا دین ادب دا درس دیندا ہے جڑا دین ماں باپ دی خدمت دا درس دیندا ہے اج انہاں جیسے ظالماں تو کئی علاقے دے چودھری تے علاقے دے سردار تینو اسلام آباد دی سرزمین دے اندر بھکاری بن کے بیٹھے نظر آندے نے اج انہاں جیسے جاہلاں دی وجہ تو تینو ہزاراں لوگ میرے دوستو آسمان دی چھت تے میرے دوست تیرے تے میری راہاں تک دے نظر آندے نے میں کہنا وا خدا رائے اے رستہ چھوڑ دیو رستہ او اپناؤ جڑا رستہ میرے مصطفیٰ نے دکھایا ہے اور وہ رشتہ گھر بسامن والا ہے وہ رشتہ ماں باپ دی تعظیم کرنے والا ہے ماں باپ نو خوش کرنے والا ہے نہ کہ پیو ماں نو ناراض کرنے والا میرے دوستو ہو ذرا اے بندہ سوچدا ہے جس وقت ان دے ذہن دے اندر قیامت دے دن اپنے مال دے حضور کھڑے ہون دا بھی تھوڑا بہت فکر ہوندا ہے کہ میں اپنے اللہ دے حضور کھڑے ہو کے جواب بھی دینا ہے کہ تو کی کچھ کرتا رہا ہے سرکار نے فرمایا ہر انسان تو دی دولت دے بارے سوال ہوئے گا تو کتھے خرچ کیتی ان دے جوانی دے بارے سوال ہوئے گا کہ تو کتھے لا کے آیا ہے میرے بھائیو اس تو پہلے کہ تیرے تو میرے تو سوال ہوئے خدا را آخری پیغام میں دے کے اجازت چاہوں گا تے تواڈے تو ہی گزارش کرانگا جے میں تسی پہلے محبت نال بیٹھے رہے ہو میری آخری گلاں بھی تسی اسی طرح ہی محبت نال سنو گے انشاءاللہ میرے دوستو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاموں اے موت اس تو پہلے کہ تیرے دروازے تے آ کے دستک دے وے ان دے واسطے اتنی تیاری کر لے کہ جدو تو قبر دے اندر جاویں تے سرکار اس وقت قبر دے اندر بھی تیرے تے راضی ہو کے مسکرا کے تنو اپنا امتی بنا لے میرے دوستہ اس وقت بھی سرکار تنو اپنی امت دے اندر قبول فرما لیں اے میں نہ زندگی گزار دے نہ فرمانیاں دے اندر گستاخیاں تے بے ادبیاں تے برے اعمال دے اندر کہ قیامت تے قبر دے اندر تو میرے مصطفیٰ دے کے شرمندہ ہو جائیں تاجدار کھڑی نے ارشاد فرمایا ہے کہ اس دن آکڑ تے مغروری نکل جاوے گی تیری او جس دن آکھیا سرور عالم تو نہیں امت میری خدا دا واسطہ جیویں دے کم نہ کرو کہ میرا نبی تیرے تے ناراض ہو جائے ایویں دے کم نہ کرو کہ آمینہ دلال تیرے تے غصے ہو جائے خدا را اپنی زندگی میں بنا لو کہ میرا نبی راضی ہو جائے اس تو پہلے کہ موت تیرے گریبان چاہ کے ہاتھ پا دے اس تو پہلے کہ موت تیرے رشتہ داراں نو روا دے تیرے بچیاں دی اکھاں دے وچ آ کے غم دے آنسواں نو سجا دے تیری چار پائی نو میرے دوستو تیرے وجود تو خالی کر دے اس تو پہلے آ کے اپنے آپ نور آ کے رب دے حضور پیش کر دے میرے آقا نے فرمایا رب کائنات نے جدو موت نو اسرائیل دے حوالے کرن دا ارادہ کیتا میرے اللہ نے انہوں اسرائیل دے حوالے کرن دا ارادہ کیتا انہیں عرض کیتی میرے مالک مولا آج میں نو اجازت دے میں اپنا پیغام دے دیا رب کائنات نے فرمایا پیغام دے نے پیغام دیتا لوگوں سن لو زمین و آسمان نے سنیا اے موت نے پیغام دیتا نل موت الذی افرق بین بیوابی میں او موت جڑی باپ تے بیٹے نو جدا کر دینی وان الموت الذی انا الموت الذی یؤمر القبور ویخرب القصور میں او موت جڑی محلہ نو ارر دینی تے قبرہ نو آباد کر دینی انا الموت الذی افرق بین الزوج والزوجہ میں او موت جڑی شوہر تے بیوی
نو جدا کر دینی ہو انہیں پیغام دیتا ہے موت نے ہر بندے دے گھر دے وچ آ کے اپنا قدم ٹکانا ہے